नाज़रीन, मार्च के महीने में पीडीएम अपनी आखिरी सांसें ले रही थी जब हमने देखा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और एएनपी ने अल्टीमेटली पीडीएम के साथ अपनी राहें जुदा की। हमने देखा कि जिस तरह से पीपल्स पार्टी ने यूसुफ रजा गिलानी को इस्लामाबाद की सेनेट की नशिस्त से मुंतखब करवाने के लिए नून लीग के वोट बैंक का सहारा लिया, और उसके बाद हमने देखा कि किस तरह से ऑपोजिशन लीडर सेनेट के मामले पर जिस तरह से पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान कशीदगी देखी गई, वो अब तक लोगों की यादाश्त से महव नहीं हुई है। कुछ लोगों का यह कहना है कि आसिफ अली जरदारी की सियासत को समझना मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन है, क्योंकि एक जानिब हम देखते हैं कि वो जब चाहते हैं नून लीग को और उसकी इत्तेहादी जमातों को अपने सियासी फायदे के लिए इस्तेमाल करते हैं, और उसके बाद हम देखते हैं कि वो नून लीग को और दीगर सियासी जमातों को बवक्ते जरूरत इस तरह इक्वेशन से आउट करते हैं कि पीपल्स पार्टी अपने कॉज में जस्टिफाइड नजर आती है। अब हमने देखा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के को चेयरमैन आसिफ अली जरदारी ने जिस तरह शहबाज शरीफ को आमों की पेटियां भिजवाई, एक मैंगो डिप्लोमेसी का आगाज किया। आजकल लाहौर में उनके डेरे हैं, वो परवेज इलाही से मुलाकातें कर रहे हैं। कहा यह जा रहा है कि वो पंजाब के अंदर जो पॉलिटिकल ग्राउंड पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए एक अरसे से नाहमवार था, अनइवन था, बल्कि प्रेजेंट ही नहीं था, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो पंजाब में प्रेजेंस थी उसका 90% से जायद जो वोट बैंक है इस वक्त पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के कब्जे में है, जिसकी एक बड़ी मिसाल फिरदौस आशिक आवान भी हैं। अब सवाल यह पैदा होता है कि आसिफ अली जरदारी अगर पंजाब के सेटअप को छेड़ते हैं तो जवाबन क्या उन्हें इस खदशे का सामना नहीं है कि सिंध के सेटअप को छेड़ा जाएगा? उनकी लाहौर में मौजूदगी का आखिर मकसद क्या है? क्योंकि दूसरी जानिब हम देखते हैं कि शहबाज शरीफ को और हमजा शहबाज को जब नैब से थोड़ी सी फरागत मिली तो एफआईए ने उनको कॉल अप नोटिस जारी करना शुरू कर दिए, और हमजा शहबाज ने एक बड़ा इंटरेस्टिंग जवाब रिकॉर्ड करवाया एफआईए को कि मुझे मालूम ही नहीं कि मेरे जाती अकाउंट्स में कौन कब पैसे जमा करवा गया, और रमजान शुगर मिल्स के जो अहलकार थे वो इस वक्त बैरून मुल्क क्यों फरार हुए हैं। हालांकि लोग ये कह रहे हैं कि हमारे अकाउंट्स में कोई इस तरह से पैसे जमा नहीं करवाता है। इस मुश्किल घड़ी में अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नून लीग का साथ देती है तो क्या नून लीग माजी के इख्तलाफात भुलाकर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर पीटीआई को एक टफ टाइम दे सकेगी? ये आज का $1 मिलियन क्वेश्चन है जिस पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। मेरे साथ प्रोग्राम में मौजूद है मोहतरम जुबैर साजिद ढिल्लू, हमारे साथी एंकर पर्सन हैं, प्रोग्राम आपकी आवाज करते हैं, और हमारे साथ मौजूद है मोहतरम शाहिद अब्बास साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट करते हैं। जुबैर, मैं आपसे गुफ्तगू का आगाज करूंगा। आसिफ अली जरदारी के लाहौर में डेरे हैं, बहुत से लोग बहुत सी बातें कर रहे हैं, आपके पास क्या इतलात हैं? देखिए वैस, ये कोई हैरानकुन बात नहीं है कि साबिक सदर आसिफ अली जरदारी लाहौर में आए हैं। वो पहले भी बड़ी दफ़ा आ चुके हैं और हमेशा से सियासतदानों का यही ट्रेंड रहा है, चाहे वो पंजाब के सियासतदान है वो सिंध भी जाते हैं, सिंध के सियासतदान पंजाब में भी आते हैं। अब सवाल ये है कि आसिफ अली जरदारी जबकि एक अलील भी हैं, बीमार हैं काफ़ी सख्त, और वो उनकी मेडिसिन भी चल रही हैं, इलाज मुआलजा भी चल रहा है, केसेस भी चल रहे हैं, और इस तनाजुर में वो जब आधी हुकूमत गुजर चुकी है और वो पंजाब में आके डेरे लगा लिए हैं। सबसे अहम बात यह है कि आपको पता है जब पीडीएम में इख्तलाफात जो सामने आए पीपल्स पार्टी के और मुस्लिम लीग नून के, अब आसिफ अली जरदारी साहब की हमारे ज़राए ये बताते हैं कि ख्वाहिश है कि वो शहबाज शरीफ साहब से अपना राब्ता बाकायदा तौर पर बहाल करें। उस सिलसिले में जो है गुज़श्ता 1-2 रोज़ में जो है वो आम डिप्लोमेसी भी शुरू हो गई, आम का मौसम भी है और सियासी मौसम भी गर्म है और आम भी गर्म होते हैं। एक नून लीग का वर्कर सोचता नहीं है कि पीपल्स पार्टी जब चाहती है नून लीग को इस्तेमाल करती है, जब चाहती है उन्हें गड़ी खुदा बख्श के जलसे में दिसंबर में इन्वाइट करती है, जब चाहती है उन्हें अपने आगे लगा लेती है, और जब चाहती है उन्हें मक्खन में से बाल की तरह बाहर निकाल देती है। क्या नून लीग इतनी ही बेवकूफ है? एक आम आदमी का सवाल है जुबैर। देखिए नून लीग के जो वर्कर्स हैं उनसे हमारी अक्सर बात होती है, इवन के जो लीडरशिप है उनसे भी बात होती है, तो हम उनसे पूछते हैं कि माजी में कभी पीपल्स पार्टी ने आपको धोखा नहीं दिया? तो वो कहते हैं जी बड़ी दफा धोखा दिया, मौजूदा पीडीएम में भी धोखे की सूरत इख्तियार कर गया है। वर्कर मायूस है मुस्लिम लीग नून का, लेकिन सियासी जमातें जो हैं उनकी जो लाइफ है, उनका जो कैरियर है सियासत का, वो इसी पर है कि एक दूसरे को साथ लेके चलें। इख्तलाफात होते रहते हैं, जो है उनकी सुलह सफाई होती ये कोई आइडियोलॉजिकल जमातें नहीं है, ये सिर्फ पावर पॉलिटिक्स करती हैं। पॉलिसी जब इनके मफादात एक जैसे होते हैं तो ये साथ मिल जाती हैं, जब एक जैसे नहीं रहते तो जुदा हो जाती हैं। इनकी पॉलिसीज के मुताबिक देखे जाए तो ये आइडियोलॉजिकल जमातें डिक्लेयर होती हैं इलेक्शन कमीशन के मुताबिक भी, और इनका मंशूर भी देखे, लेकिन जो अमली सियासत है उसमें जो है वो ये चीज नजर नहीं आती। अब
اہم خبر یہ ہے کہ جو سابق گورنر تھے پنجاب کی پیپلز پارٹی کے مخدوم احمد محمود صاحب، ان کی ڈیوٹی لگا دی گئی ہے کہ جو پی ٹی آئی کے جو ناراض ایم پی ایز ہیں رکن پنجاب اسمبلی، خصوصی طور پر جو جنوبی پنجاب سے تعلق ہے اور جن کا جہانگیر ترین گروپ سے تعلق ہے، ان کے ساتھ رابطہ کیا جائے اور رابطے کو تیزی لائی جائے۔ اور آصف علی زرداری صاحب نے یہ بھی ہدایات جاری کی ہیں کہ جب تک وہ لاہور میں بیٹھے ہیں انہیں فی الفور رابطہ کر کے رسپونڈ دیا جائے کہ کتنے % ایم پی ایز جو ہیں وہ رسپونڈ کر رہے ہیں۔ رسپونڈ کیا ہے ابھی تک جو ہے ہماری اطلاعات کے مطابق 4 سے 5 ایم پی ایز وہ ہیں پی ٹی آئی کے جو ناراض ہیں، جو جہانگیر ترین گروپ کا حصہ ہیں، نہ ہی پی ٹی آئی جو ہے ان کی بات سن رہی ہے۔ تو وہ کوشش کر رہے ہیں آئندہ اعتماد میں لیں پیپلز پارٹی کے، آئندہ آنے والے الیکشن میں ان کو ٹکٹ میں واپس آپ کے پاس آؤں گا۔ زبیر، شاہد عباس صاحب سے جان لیتے ہیں کہ شاہد صاحب، بہت سے لوگ یہ جاننا چاہ رہے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے کو چیئرمین آج کل لاہور میں موجود ہیں اور حکمران جماعت کی اتحادی جماعت کاف لیگ کے چودھری پرویز الہی سے ملاقاتیں کر رہے ہیں، جوڑ توڑ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جہانگیر ترین گروپ کے اراکین سے رابطے کیے جا رہے، جیسا کہ زبیر نے بتایا۔ آخر الٹیمیٹ مقصد کیا ہے؟ کیونکہ پنجاب میں تو پیپلز پارٹی اپنا ووٹ بینک کھو چکی ہے۔ شاہد صاحب، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں، بات یہ ہے کہ یہیں پہ جب پروگرام پہلے میں کرتا تھا تو آپ ہی مجھے کہتے تھے کہ جی پیپلز پارٹی کہاں پہ ہے، کیسے بلاول صاحب جو ہیں وہ اپنے آپ کو منوائیں گے۔ آج آصف علی زرداری صاحب جو کہ اپنے گھر میں، بلاول ہاؤس ان کا گھر ہے، وہ اپنے گھر میں آئے ہیں اور ظاہری بات ہے کہ وہ ایک پارٹی کے وہ ان کو ڈیل کرتے ہیں، ان کے ہیڈ بھی ہیں، اور اگر وہ ملاقاتیں کر رہے ہیں کوئی انوکھی بات نہیں ہے۔ اور آپ نے دیکھا کہ بلاول صاحب کی جو سیاست ہے، ان ملاقاتوں کا مقصد میں وہی کہہ رہا ہوں نا، ادھر ہی آ رہا ہوں۔ بلاول صاحب کی جو سیاست جو ملکی مفادات کے لیے وہ کر رہے ہیں، آپ دیکھیں کہ آہستہ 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 جو لوگ یہ کہتے تھے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کہاں ہے، پاکستان پیپلز پارٹی انشاءاللہ تعالی ان کو آنے والے الیکشنوں میں نظر آئے گی، اور پنجاب میں بھی نظر آئے گی، سندھ میں بھی نظر آئے گی۔ سنیں نا شاہد صاحب، جو بیٹا بلاول ہے وہ حکمران جماعت کو اور اس کے اتحادیوں کو چور کہتا ہے، اور جو باپ آصف زرداری ہے وہ چوروں سے ملاقات کرتا ہے۔ یہ کیا پالیسی ہے؟ یہ بات نہیں ہے۔ دیکھیں، آپ کہتے ہیں چوروں سے ملاقات کر رہے ہیں۔ آصف علی زرداری صاحب کو جتنی تکلیفیں، جتنی اذیتیں نون لیگ نے دی ہیں، میرا خیال ہے کہ شاید کسی جماعت نے، اسی لیے آپ نے عام بھجوائے ان کو۔ اب بات تو صرف یہ ہے کہ یہی تو آصف علی زرداری کا ویژن ہے کہ انہوں نے ہمیشہ اپنے مخالفین کے لیے بھی، ملکی مفادات کے لیے، اپنے جو ہے مخالفین کے لیے بھی انہوں نے دروازے کھول کے رکھے۔ انہوں نے پہلے کہا کہ شاہد صاحب، آپ نے میرا سوال نہیں پک کیا۔ شاہد صاحب، میں نے یہ پوچھا کہ جو بیٹا ہے وہ حکمران جماعت اور اس کی اتحادی جماعتوں کو چور کہتا ہے، لوٹ کر کھا گئے یہ کہتا ہے، اور جو والد ہیں آصف علی زرداری وہ انہی چوروں اور لٹیروں سے انہیں انوائٹ کر کے ان سے ملاقاتیں کرتے ہیں۔ یا تو بیٹا غلط کر رہا ہے یا باپ غلط کر رہا ہے۔ شاہد صاحب، میری بات سنیں، بلاول صاحب نے بھی ملاقاتیں کی ہیں، مریم سے بھی کی، شہباز شریف سے بھی ملاقات کی۔ نہیں، میرا اشارہ کاف لیگ کی طرف اور تحریک انصاف کی طرف ہے۔ کاف لیگ تو دیکھیں وہ ہماری گورنمنٹ میں وہ ہمارے ساتھ وہ پہلے بھی حصے دار رہے ہیں، اور باقی رہی بات کہ یعنی بلاول غلط کہتے ہیں۔ یہ نہیں کہہ رہا بلاول غلط ہے۔ دیکھیں، یہ سیاست ہے، اور یہاں پر ہم نے جو ہے وہ آصف علی زرداری صاحب، بلاول صاحب وہ ذاتیات نہیں دیکھتے، وہ سیاست دیکھنا، انہوں نے دیکھنا ملک کے لیے کیا بہتر ہے، اور وہ سیاست ملک سے مراد پیپلز پارٹی نہیں، ملک سے مراد ملک ہے۔ اچھا، پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ جو سیاست کی ہے، ہم نے یہی تو بات کی ہے کہ ہم نے ان کو بتایا ہے، اور بعد وہ مانتے ہیں۔ ہم نے میاں نواز شریف کو کہا تھا کہ بھائی 2008 کے الیکشن میں بھی اگر پیپلز پارٹی، شاہد صاحب، اگر پیپلز پارٹی ہمیشہ ملک کا مفاد دیکھتی ہے، تو جب شیخ مجیب الرحمان مشرقی پاکستان سے زیادہ سیٹیں لیتا ہے تو اسے اقتدار دینے کی جگہ آپ لوگوں نے ملک توڑنا زیادہ مناسب سمجھا تھا؟ نہیں، یہ بھی محض الزام ہے، یہی محض الزام ہے، ٹھیک ہے، اور یہی بات ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نہیں جیتی تھی، پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف ہمیشہ پراپیگنڈے ہوتے ہیں، اور آخر میں یہی بات ہوتی ہے کہ پھر مانا جاتا ہے۔ آج جو ہے جو آواز ہم نے اٹھائی تھی، آج میاں نواز شریف صاحب کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے جی، جو آصف علی زرداری صاحب کہتے تھے وہ ٹھیک ہے، اور آج جو ہے نا وہ جو پی ڈی ایم کو جس طریقے سے ہم لے کر چلنا چاہتے ہیں
وہ इंशाल्लाह ताला आने वाले दिनों में हम सड़कों पे भी होंगे और इंशाल्लाह ताला अब तो आवाम को भी पता चल गया। आप लोग वापस पीटीएम में जाएंगे? देखें जी, ये बात ये है तो ये हालात बताएंगे, ये तो हालात बताएंगे ना, ये तो हालात बताएंगे। जरा रुकिएगा शाहिद साहब, मेरे साथ टेलीफोन लाइन पर इस वक्त आसिफ बाजवा साहब मौजूद हैं, पीएमएलएन को रिप्रेजेंट करते हैं। बाजवा साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी बिल्कुल। अस्सलाम वालेकुम जी। बाजवा साहब, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। जब जरूरत पड़ती है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को नून लीग उनके साथ खड़ी होती है, और जब जरूरत पड़ती है तो पीपल्स पार्टी नून लीग को साइड पर कर आराम से निकल जाती है। जब जरूरत पड़ती है तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सेनेट के अंदर अपना ऑपोजिशन लीडर मुंतखब करवा लेती है, और उससे पहले यूसुफ रजा गिलानी के लिए नून लीग के सारे वोट भी हासिल कर लेती है। बाद में बिलावल भुट्टो मरियम नवाज को अपने लेवल का सियासतदान भी करार नहीं देते, एक लफ्जी जंग शुरू हो जाती है, और अब आसिफ जरदारी ने शहबाज शरीफ को आम भिजवाकर मैंगो डिप्लोमेसी का आगाज कर दिया है। क्या जो नून लीग है इतनी ही सादा है? मुझे बताइएगा बाजवा साहब। जी जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपका बहुत शुक्रिया। देखिए, बात यह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून हो या कोई दीगर जमातें हो, आज की हलीफ कल की हरीफ साबित हो सकती है, और आज की हरीफ कल की हलीफ हो सकती है। यानी कल को आप पीटीआई से भी इत्तेहाद कर सकते हैं? नहीं, मैंने ये बात नहीं की सर, मैंने ये बात नहीं की। मैं इसकी, अगर आप ये बात करेंगे ना, तो मैं आपको मिसाल देता हूं कि जब परवेज मुशर्रफ का जनरल ज़ियाउल हक का मार्शल लॉ था ना, तो उस वक्त वो PMRD, मूवमेंट फॉर रेस्टोरेशन ऑफ डेमोक्रेसी, ठीक है, तो उसमें जरा आप थोड़ा गौर कर लें, जिसको लीड कर रहे थे पाकिस्तान की सियासत के एक बहुत बड़ा नाम था नवाबजादा नसरुल्लाह साहब। जी हाँ। उन्होंने इन सब जमातों को एक प्लेटफॉर्म पे जमा किया। अब अगर आप ये बात करते हैं ना कि जी आज अगर आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इकट्ठे हैं, तो कल को क्या आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ भी इकट्ठे हो सकते हैं? देखिए, बात यह है कि जब हम गवर्नमेंट में थे तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमारे मुखालिफ थी और हमारे अपोजिशन थी। आज हम भी अपोजिशन में है। आज एक कदर मुश्तरक क्या है? कदर मुश्तरक ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, ये दोनों बहुत बड़ी जमातें हैं और दोनों अपोजिशन पार्टी नहीं, सूबे में हुकूमत में है। आपस में कोई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध में हुकूमत है, वो इस वक्त काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट्स के मेंबर हैं, वो पॉलिसी मेकिंग में हिस्सा लेते हैं, वो स्टेक होल्डर हैं, उनका स्टेटस आपसे बड़ा है। बाजवा साहब, बिल्कुल मैं आपकी बात एग्री करता हूं, ये बात आपकी दुरुस्त है कि वो एक सूबे की हद तक गवर्नमेंट में है, ठीक है, लेकिन गुजारिश ये है कि अगर आप मरकज में बात करेंगे तो मरकज में तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट है, और मरकज में पीटीआई के खिलाफ जो अपोजिशन पार्टीज है उसमें हमारा कोई इंतखाबी इत्तेहाद नहीं है किसी पार्टी के साथ। नहीं, हम आप उस वक्त से मैं उस वक्त से आपकी बातें, बाजवा साहब, आसिफ बाजवा साहब, मैं आपकी उस वक्त से बातें कंपाइल करने की कोशिश कर रहा हूं, और मैं इस सवाल का जवाब ढूंढने की कोशिश कर रहा हूं कि पीपल्स पार्टी का जब दिल करता है नून लीग के साथ बैठकर रोटी खा लेती है, और जब दिल करता है नून लीग को दरवाजे के बाहर खड़ा कर देती है। मैं इसका जवाब मैं ये देना चाहूंगा, मैं अर्ज करता हूं, इसका जवाब ये है सर, गुजारिश ये है कि पाकिस्तान के अवाम जो है ना, वो बहुत बाहिम्मत है और बाशऊर है। मैं आपसे गुजारिश करता हूँ, मुझे एक बात मैं करता हूँ, ये मेरे किसी दोस्त को गुस्सा ना करे कोई, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाले कहते थे कि एक जरदारी सब पे बारी, ठीक है जी, और इन्होंने कहा कि ये बादशाह है सियासत के, जो आसिफ जरदारी साहब है। लेकिन मैं ये समझता हूँ, बीइंग स्टूडेंट ऑफ पॉलिटिक्स एंड मैं ये समझता हूँ, मेरी राय जाती तौर पे ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पाकिस्तान के चारों सूबों की पार्टी थी। एक वक्त था
कि ये एक बहुत बड़ी पार्टी ये थी। मेरे सवाल का जवाब नहीं है। जब से इस आप- पार्टी का ऐलान, ये मेरे जब से सवाल इस का पार्टी जवाब की नहीं है बात आसिफ साहब। आप जनरली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का लफ्ज उसके नीचे आप एक ऐसे लिखी जा रहे हैं। मेरा स्पेसिफिक क्वेश्चन ये है, जब दिल करता है वो नून लीग के साथ बैठ जाती है, जब उनका दिल करता है वो नून लीग को निकाल कर बाहर खड़ा करती है। आप सर, लोग यही मैं जी, उधर ही जा रहा था सर। इसका फैसला अवाम करते हैं, इसका फैसला वोटर करते चले हैं। बाजवा साहब और रुकिएगा, इसका जवाब बाजवा वोटर साहब देता है जब रुकिएगा। इलेक्शन आएगा। ये मैं वोटर्स का फीडबैक आप तक पहुंचा रहा था। वकार तूर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, रहनुमाए पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के। वकार साहब बहुत बहुत शुक्रिया हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। आपकी इत्तेहादी जमात काफ लीग के बड़े ही अहम रुकन स्पीकर पंजाब असेंबली चौधरी परवेज इलाही आसिफ अली जरदारी के साथ मुलाकातें करते हैं। ये वही परवेज इलाही हैं जिन्हें इमरान खान साहब डाकू भी कहा करते थे और आज उनके साथ इत्तेहादी भी हैं। आप लोगों को कोई इस मुलाकात से तहफ्फुज़ात हैं? क्योंकि हमने सुना है कि इससे पहले तो काफ लीग ने डिमांड की थी कि गुजरात का डीपीओ, डिप्टी कमिश्नर, रेवेन्यू ऑफिसर, असिस्टेंट कमिश्नर उनकी मर्जी के बगैर ताइनात नहीं होगा। क्या ये जो मुलाकात है इससे आप उनकी मजीद डिमांड्स के आगे सरेंडर करेंगे? वकार साहब जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बुनियादी तौर पर ये जो मुलाकात हुई है परवेज़ इलाही साहब की और आसिफ अली जरदारी की, मैं समझता हूँ कि ये माजी में भी एक दूसरे के इत्तेहादी रहे हैं और हो सकता है उनका कोई आपस में सियासी राब्ता हो या कोई ज़ाती मुलाकात हो। तो तहरीक इंसाफ ना तो इस मुलाकात की फरीक है और ना इस मामले के ऊपर हमको अपनी राय रखते हैं। नहीं परवेज इलाही साहब आपके इत्तेहादी बिल्कुल हैं। हमारे इत्तेहादी हैं, स्पीकर पंजाब असेंबली हैं। हाँ। लेकिन अगर वो ज़ाती हैसियत में किसी से मुलाकात करते हैं, उनकी अलहदा सियासी जमात है पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जाहिर है उसके ऊपर अपना मौक़िफ़ देने से गुरेज़ हैं। परवेज इलाही किस हैसियत में मुलाकात करेंगे? तो वो उनकी जाती हैसियत नहीं होगी। देखिए स्पीकर की गाड़ी पे गए, स्पीकर का प्रोटोकॉल इस्तेमाल किया। गुजारिश ये है कि वो एक अलहदा सियासी जमात पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के सदर हैं और ज़ाहिर है उनका एक अपना बैकग्राउंड है, उस हैसियत में वो मिले हैं। जहां तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ताल्लुक है तो हम बिल्कुल इस मामले में क्लियर हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ये वो दो जमातें हैं जिन्होंने पिछले 35 सालों से बारियां लगाई हुई थी और आज भी इनका चोरी कराने का एजेंडा मुझे ये बताइएगा वकार साहब, और हम बिल्कुल साबिक डीजी FIA वाजिद ज़िया साहब ने जहांगीर तरीन को उनकी कंपनी JDW शुगर मिल्स को पिछले साल जो इंक्वायरी कमीशन की रिपोर्ट थी उसमें उन्हें मुर्द इल्जाम ठहराया कि ये लोग करप्शन में मुलव्वस हैं। बाद में अदालत में पेशियां भी हुई। उसके बाद जहांगीर तरीन ने अपना अलहदा ग्रुप बना लिया। आप ही के पार्टी के लोग आप ही के खिलाफ बातें करने लगे। उसके बाद आप लोगों ने DG FIA को तब्दील कर दिया। जहांगीर तरीन ग्रुप खामोश हो गया। लोग ये कह रहे हैं कि उन्हें NRO दे दिया गया। अब उसी ग्रुप के साथ आसिफ अली जरदारी की हिदायत पर पीपल्स पार्टी राब्ते कर रही है। क्या पाकिस्तान में उसूली सियासत मफकूद हो चुकी है? वकार नहीं जी, पाकिस्तान में उसूली सियासत को अगर किसी ने जिंदा रखा है तो वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। आपके सवाल में ही आपका जवाब छुपा है। अच्छा। आपने ये कह दिया कि जहांगीर तरीन जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम रुकन थे, उनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में गिरफ्तार कर लिया गया। सुनिए ना, शुगर इंक्वायरी कमीशन बना जिसमें उनको बताया क्लियर किया गया, चोरी की। उन पर FIA की गिरफ्तार नहीं किया उन पर FIR हुई। अब देखिए कानून ने अपना रास्ता बनाना है। सर, कानून आ गई दफा तो फौरन हरकत में आ जाता है। कानून साहब ने एक दफा तो फौरन हरकत में आ जाता है। वो राना सनाउल्लाह के ऊपर आप लोग 20 किलो हेरोइन डाल देते हैं। हम नहीं डालते। अच्छा, सर वीडियो भी नहीं दिखाते। हम नहीं डालते उस वीडियो पर। भी नहीं दिखाते। बुनियादी तौर पर फरियाल ताल्लुक से बुनियादी जाकर तौर पर इन्होंने उनके घर से जाकर जो है ना वो गिरफ्तार कर लिया। आसिफ अली जरदारी को बीमारी है, इन्होंने गिरफ्तार कर ये लिया। बहुत सारी चीजों को आपस में मिक्स ना कीजिए। जहां तक जहांगीर तरीन का ताल्लुक है, ठीक है, शुगर वाले मामले में उनकी कंपनी के कुछ होंगे इरेगुलरिटीज, लेकिन देखिए जहांगीर तरीन का मौकफ क्या है। जहांगीर तरीन ये कहते हैं कि जी मेरी इरेगुलरिटीज मौजूद हैं, लेकिन ये क्रिमिनल एक्शन है, वो भी उनका अपनी जगह मौकफ है। लेकिन इस पर तहरीक इंसाफ की हुकूमत कार्रवाई कर रही है। हमारी गवर्नमेंट ने आज तक एक इंच पीछे नहीं हटी, एक इंच पीछे नहीं हटी। और जहां तक नैब की इंक्वायरीज और नैब की इन्वेस्टिगेशन का काम है, आप उसको कंफ्यूज ना करें। जो मैं आप लोगों को दूंगा कि आप पाकिस्तान की सियासी तारीख की, शायद साहब जुबैर साहब जरा गौर कीजिएगा, वाहिद हुकूमत है जो चोरों का नाम भी बताते हैं और उन्हें गिरफ्तार भी नहीं करते। देखिए बात ये है, एक्सीलेंट बात ये है कि हमने स्टैंडर्ड सेट किए हैं। तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने पहली दफा अपनी हुकूमत के अंदर निशानदेही की है
کہ کون کون لوگ ہیں جو کہ مافیاز کا حصہ ہیں، اور ہم نے پرانے دور کا بھی احتساب کرنا ہے اور اس دور کے اندر بھی جو جو irregularities ہوئی ہیں ان کے اوپر ہم نے آنسر جہانگیر ترین گروپ کے ساتھ دیکھیے پاکستان کی سیاست میں ہونے والے اچھے کام کو اپریشیٹ کیجئے جو کہ تحریک انصاف کر رہی ہے. آپ لوگ چوروں کا نام بھی بتاتے ہیں پکڑتے بھی نہیں ہیں. دیکھیے یہ تو عدالتوں کا کام ہے نا جی، عدالتوں میں اب اس کو خواجہ آصف، خواجہ صادق، خواجہ سلمان رفیق، شاہد خاقان عباسی، آپ ذرا قانون ذرا سمجھ لیجئے نا کہ نیب ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے، اس کا ایک اپنا قانون ہے، اس کی اپنی عدالتیں ہیں. عمران خان اور تحریک انصاف کی حکومت اس پر کسی طور اثر انداز نہیں ہو سکتی، اور اگر جہانگیر ترین اور کسی اور کا بھی مقدمہ نیب میں ہوگا تو نیب پکڑے گی، تفتیش کرے گی، 90 دن کا ریمانڈ لے گی، اگر عدالت اس کی ضمانت دیکھی. یہ ایک لیگل پروسیس ہے، اس میں حکومت کا کیا؟ میں تو حیران ہوں آپ کے سوال سے، یہ کیسے آپ جوڑ رہے ہیں؟ جہانگیر ترین کا مقدمہ نیب میں کیوں نہیں؟ نہیں جی، جہانگیر ترین کا مقدمہ دیکھیے نا، اب یہ قانونی بات ہے جس کو آپ کو سمجھنا پڑے گا. بات یہ ہے کہ نیب کی ایک لمیٹڈ جیورسڈکشن ہے جو کہ آتی ہے اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال ان کے، اور اس کے بعد پبلک ایٹ لارج کو دھوکہ دے جو نیب کا سیکشن 9 کا ایمبیٹ ہے اس کے اندر پاکستان کی جیبوں سے چینی کے پیسے نکال کر آپ لوگ جو ایف آئی اے کا ایمبیٹ ہے. ایف آئی اے کا ایمبیٹ یہ ہے کہ اگر کوئی ایسی سی پی میں رجسٹرڈ کمپنی اس طرح کی کوئی، اور آپ کو لگتا ہے کہ شیخ رشید کے ماتحت ایف آئی اے جہانگیر ترین کو ٹف ٹائم دے سکتی؟ نہیں جی، وہ بالکل شیخ رشید کے ماتحت نہیں ہے. ایف آئی اے ایک انڈیپینڈنٹ انویسٹیگیشن ایجنسی ہے اور وہ کسی ایف آئی اے وزارت داخلہ کے ماتحت نہیں ہے، ایڈمنسٹریٹولی تو ہے وزارت داخلہ کے انڈر ہے لیکن وہ وزیر کے تابع نہیں ہے. عجیب ہے ویسے، یہ تو پھر آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ فکر کرنی چاہیے کوئی انویسٹیگیٹو ایجنسی ایف آئی اے اور پولیس کسی حکومت کی تابع کیسے ہو سکتی ہے؟ ایگزیکٹلی. کیا باتیں آپ کر رہے ہیں؟ زبیر مجھے بتائیے گا کہ ایف آئی اے اگر وزارت داخلہ کی تابع نہیں ہے تو ایف آئی اے پھر کس کے ماتحت ہے، اور ایف آئی اے کس کے کہنے کے اوپر یہ جو ایف آئی اے کے ڈی جی کو چینج کیا گیا اور اس ساری ایکویشن میں سے ایکشن ہے نا، آفیسر بدلتے رہتے ہیں، اس کے بعد جہانگیر ترین گروپ خاموش ہوا. زبیر ذرا کمنٹ کیجئے گا. دیکھیں اویس، سمپل سی بات یہ ہے کہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب امریکہ میں جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کہتے تھے اے سی چھین لوں گا، کہ اے سی چھین لوں گا. پھر کہتے ہیں کہ نیب جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے. تو اگر نیب میں اگر کوئی رہتا ہے ملزم یا مجرم تو اس کا اے سی کیسے حکومت چھین سکتی ہے؟ یہ بڑا اہم بات ہے. اسی طرح جیسے آپ نے وزیر داخلہ کی بات کی تو وہ ڈیفینیٹلی وہ ان کے انڈر ہیں، تو اس کے لیے کوئی پراپر کوئی ڈیفینیشن ابھی تک ہمیں تو یہ نہیں سمجھ آئی کہ کوئی کہتا ہے کہ وہ اس کے ماتحت ہے اور وہ اس کے ماتحت نہیں ہے. انڈرسٹوڈ ہے کہ جو وزیر داخلہ نے جو ڈیسیژن لینا ہے ادارہ اس کو فالو کرے گا. اچھا، کچھ عرصے پہلے تک ان کی زندگی کا آخری مقصد ML1 کو مکمل ہوتے دیکھنا تھا، اور اب ان کی زندگی کا آخری مقصد افغان باڑ کی تنصیب ہے. ان کی زندگی کے آخری مقاصد بہت جلدی بدل. ایک دیکھیں ان کی زندگی کے مقصد جو بھی ہیں الٹیمیٹ ہونا وہی ہے جو پرائم منسٹر عمران خان کی ہدایات کیبنٹ کو ہونی ہے، اور کیبنٹ نے آگے اداروں کو وہ چیزیں فالو کروانی ہے. یہ دیکھیں نا، پیچھے آپ 2 سال رہ گئے ہیں، آخری سال تو ویسے کمپین کا ہوتا ہے، تو ایکچولی 1 سال رہ گیا ہے. اب حکومت کی کوشش یہ ہے کہ ایز سون ایز پوسیبل جتنے بھی اپوزیشن کی جماعتیں ہیں ان میں جتنے رہنما جو زیادہ بولتے ہیں ان کے اوپر فوکس کیا جائے. فرض کریں کہ آصف علی زرداری کی بات مان لیتے ہیں جہانگیر ترین گروپ کے لوگ، فرض کریں کہ آصف علی زرداری پرویز الہی کو بھی منانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں اور پیپلز پارٹی پنجاب کے اندر گراؤنڈ بنا لیتی ہے اور کل کو اقتدار میں بھی آ جاتی ہے، تو یہی لوگ دوبارہ پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کر اقتدار میں ہوں گے؟ بالکل پلاننگ ہی یہ ہے. ہمارے سورس تو یہی بتاتے ہیں کہ مستقبل کی جو سیاست ہے آئندہ آنے والے انتخابات میں پرویز الہی کی ملاقات دیکھیں بڑی اہم ملاقات ہوئی ہے. وہ اس اسپیکر جو ہے پنجاب اسمبلی ہے، اس کو ہم ذاتی ملاقات کہہ تو سکتے ہیں لیکن یہ کہیں ہو نہیں سکتا کہ 2 سیاستدان آپس میں ملاقات کریں اور سیاسی گفتگو نہ ہو. اب عام بھیجے گئے ہیں، خواہش یہ پیدا کی جا رہی ہے کہ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ جائیں اور وہاں سے جا کے وہ کچھ گفتگو. زبیر رکھیے گا، آصف باجوہ صاحب کیا نون لیگ پیپلز پارٹی کے ساتھ دوبارہ حلالہ کرنے کو تیار ہے؟ دیکھیے حلالہ کی بات نہیں ہے، میں کرتا ہوں کہ جس طریقے سے سیاست میں اس طرح نہیں ہوتا کہ حلالہ کی بات ہوتی ہے. بات یہ ہے کہ اگر پی ڈی ایم میں اگر کچھ اختلافات تھے تو وہ اختلافات دور کیے جا سکتے ہیں، اس لیے کہ ہم
सब जमातें जो है वो अपोजिशन पार्टी है सर। ये आप सिर्फ एक सर अभी आपने माना था कि पीपल्स पार्टी सिंध में हुकूमत में भी है, आपके साथ आपके लिए पीपल्स पार्टी जरूरत पड़ने पर ऑपोजिशन में होती है, जरूरत पड़ने पर हुकूमत में होती है, तनकीद भी आपने उन्हीं पर करनी होती है, रोमांस भी आपने उन्हीं से करना होता है। बड़ा मियां बीवी वाला रिश्ता है वैसे। मेरी सिर्फ एक बात पे आप थोड़ा सा गौर फरमा लीजिए। मैं दोबारा करता हूं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ये इस वक्त अपोजिशन पार्टीज है। अच्छा, हम किसी भी वक्त हुकूमत के खिलाफ कोई भी कदम उठाने के लिए इकट्ठे हो सकते हैं। अच्छा, ये कोई इंतखाबी इत्तेहाद नहीं है या ये कोई इक्तदार का इत्तेहाद नहीं है कि हम इक्तदार के लिए इकट्ठे हो रहे हैं या हम इंतखाब के लिए इकट्ठे हो रहे हैं। ठीक है, हर पार्टी का अपना अपना मैनिफेस्टो है। ठीक है, लेकिन हम दोनों पार्टीज, ये काबिल गौर बात है कि हम अपोजिशन पार्टीज है, हम हुकूमत के खिलाफ किसी भी नुक्ते पे इकट्ठे हो सकते हैं। ठीक है आसिफ बाजवा साहब, मुझे यहाँ पर एक ब्रेक लेनी है और नाज़रीन जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो करंट पॉलिटिकल सिनेरियो के ऊपर अपने पार्टिसिपेंट्स के साथ डिस्कशन का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। स्टे विद अस। वेलकम एक नाज़रीन, ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे मुल्की सियासत पर और ख़ास तौर पर लाहौर के अंदर जो सियासी तब्दीलियां वाक़ हो रही हैं। शाहिद अब्बास साहब, आप क्या समझते हैं कि आपकी पार्टी ने जो पंजाब के अंदर ख़ास तौर पर अपना वोट बैंक खोया है, और कहा यह जाता है कि जो पार्टी पंजाब के 6 डिवीज़न से सीटें निकाल ले नेशनल असम्बली की, वो अपनी हुकूमत बनाने में कामयाब होती है, तो कैसे आप अपना वो वोट बैंक वापस लेने का इरादा रखते हैं शाहिद साहब? देखें ये वैस भाई, इसमें मैंने पहले भी कहा था कि इसी यहाँ पर प्रोग्राम में आप भी मुझे कहा करते थे कि भी कैसे जो है वो आपकी पार्टी जो है वो दोबारा आज मैं यही पूछ रहा हूँ, तो वो मैं वही बता रहा हूँ ना। आप देख रहे हैं ना, अब जरदारी साहब ने तो अभी अपना चंद दिन के लिए यहाँ पर अपने डेरे जमाए हैं और आप देख लें कि लोग उनसे खुद राब्ता कर रहे हैं। कौन और राब्ते कर रहे हैं ना, पीटीआई के लोग कर रहे हैं, नून लीग के लोग कर रहे हैं, ठीक है। और इसी तरह जो है इस तरह लोगों के वोट हासिल होंगे। लोगों के वोट देखें दो तरह के से हैं। एक तो जो हमारे जो वोट थे, हमारी पार्टी को जो है वो कम वोट क्यों पड़े या पंजाब में हमारी पोजीशन कमजोर क्यों हुई। तहरीक इंसाफ ने जो अपने झूठे ख्वाब दिखाए थे, तहरीक इंसाफ ने जो कहा था कि 60 दिनों में ये हो जाएगा, 90 दिनों में ये हो जाएगा, मैं एक साल तहरीक इंसाफ की जो बातों में ना, जिस तरीके से मैं वही तो कह रहा हूँ ना, तहरीक इंसाफ इलेक्शन जीते झूठे वादे करके। मैंने कहा कि हमारा वोट बैंक, जो हकीकत में बात है वैस भाई, हमारा जो वोट बैंक था ना वो तहरीक इंसाफ की तरफ गया है, ठीक। अब लोगों को जो है वो पता चला है कि ये तो सिर्फ झूठ के अलावा कुछ भी नहीं है, ये तो इसी तरह ही है कि जिस तरह। और ये आपको कैसे पता चला है कि अच्छा, लोगों को ये पता चला? ये लोगों को पता चला है कि अब हमारी तंजीम साजी हो रही है, हम गली गली मोहल्ले मोहल्ले में जाते हैं। हमारी 1 महीना तो लाहौर के सदर मियां हाजी ज़ुल्मान चंद साहब ने मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की सालगिरह, वो हर रोज हमारा कोई ना कोई सालगिरह का प्रोग्राम हो। शायद साहब आपको पता है आजकल मीडिया का एक छोटी सी बात, शायद साहब नौडेरो की, घोटकी की, सिंध के छोटे शहरों की, सिंध के कस्बों की जो हालत है वो इस वक्त सोशल मीडिया की वजह से किसी से छुपी नहीं है। इंतहाई बुरी परफॉर्मेंस है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। इवन पीने का साफ पानी तक मैसर नहीं है, अस्पतालों के अंदर जानवर बांधे जाते हैं, वहां पर जो असातिज़ा है बगैर हाजिरी की तनख्वाहें लेते हैं, नकल का रिवाज इतना आम है कि जो शख्स लाहौर से मैट्रिक नहीं कर पाता उसके रिश्तेदार उसे कहते हैं हमारे पास कराची आ जाओ, हम करवा देते हैं। तो ऐसे में आप समझते हैं कि पंजाब के लोग पीपल्स पार्टी पर दोबारा एतमाद करेंगे शायद साहब? देखिए जी, पंजाब के लोग, पहले नंबर पे जो आपने वो बात कही है वो बिल्कुल गलत है। अच्छा, आज भी जो है वो लोग, जो पंजाब के लोग भी हैं, वो जाके जो है ना वो सिंध में जाके अपना इलाज करवाते हैं। अच्छा। और जिस तरीके से जो सिंध में गवर्नमेंट है, और इसी वजह से जो है वो सिंध में आप देखें कि हमारी हुकूमत बनती है, वो किसी को जबरदस्ती थोड़ी हम अपनी हुकूमत बनाते हैं, वो हमें हमारी हुकूमत बनती है। इस तरह लोगों को हम पर इत्मीनान है तो हमारी हुकूमत बनती है ना। तो बाकी रही बात के पंजाब में आप देखें किस तरीके से जो है वो तेजी से लोग जो है वो पीपल्स पार्टी को, आज लोगों को पता चल चुका है, पाकिस्तानी अवाम को पता चल चुका है कि इस मुल्क का अगर कोई मुस्तकबिल है तो वो बिलावल भुट्टो जरदारी है। बाकी तो सारी चीजें देखें, एक जो है वो मुल्क छोड़कर चले गए हैं, ठीक है,
اور جو جنہوں نے بھیجا ہے وہ عمران خان صاحب وہ خود کہتے ہیں کتنی معصومیت سے جو ہے نا وہ کہتے ہیں جی مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے. ایک مجھے بات تو بتایا گیا کہ مجھے تو یہ بتایا گیا ایک چھوٹی سی بات بتائیں. بلاول بھٹو صاحب نے اسمبلی فلور یوسف پہ رضا کہا گیلانی، راجہ پرویز اشرف، رضا ربانی، سینیٹر شہری رحمان، یہ بلاول بھٹو سے پیپلز پارٹی میں زیادہ سینئر ہیں؟ آپ نے یہ بات پہلے بھی مجھ سے کئی مرتبہ کی ہے. دیکھیں جی بلاول بھٹو زرداری کے خاندان کی ان کی پارٹی کے لیے کتنی قربانی ہے اور یہ ہمارے متفقہ طور پر چیئرمین ہے. اس کو پارٹی نے چیئرمین بنایا. پارٹی نے چیئرمین بنایا نا, پارٹی نے چیئرمین بنایا ہے, وراثت نہیں ہے. پارٹی کا ہمارا ایک پروسیس ہے, اس پروسیس کو مکمل کرنے کے بعد جو ہے وہ ہمارے چیئرمین بنے. اور آپ یہ دیکھیں کہ خود ہی اب وہ حلقے جو کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کے متعلق باتیں کرتے تھے اب خود کہتے ہیں, اب بلاول صاحب کی طرف تمام جماعتیں دیکھ رہی ہیں اپوزیشن کی بھی کہ جو آنے والا مستقبل ہے, اور میں آج یہ کہتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی آنے والے وقت میں بلاول بھٹو زرداری جو ہے وہ اس ملک کے وزیر اعظم ہوں گے انشاءاللہ. کبھی کوئی سفارشی قابل بھی نکل آتا ہے. نہیں سفارشی نہیں ہے, ٹھیک ہے, ان کی جدوجہد ہے. سفارشی کی کون سی بات کرتے ہیں؟ کیا جدوجہد ہے؟ ان کے پورے خاندان کی جدوجہد ہے, ان کے والد صاحب کی کیا جدوجہد ہے, ان کے والد صاحب کی جدوجہد ہے, ان کی والدہ کی جدوجہد ہے, ان کی کہ میرے والدین جو ہیں زرداری اور بینظیر بھٹو میں ان کی بھی جدوجہد بتاتا ہوں نا کہ اپنی جتنی ان کی عمر ہونی ہے اسی حساب سے انہوں نے کام کرنا ہے نا. جب سے وہ انہوں نے ہوش سنبھالی ہے اس ملک کے لیے اکلوتے ہیں اور اپنی جان تلی پر رکھ کر جو ہے وہ عوام میں آئے ہوئے ہیں, وہ آئے ہوئے ہیں, وہ اور سیاست کر رہے ہیں اور عوام کے لیے کر رہے ہیں نا. ان کی یہ جدوجہد. آصف باجوہ صاحب, آج میری نظر سے مہر بخاری کا ایک انٹرویو گزرا. آصف باجوہ صاحب آپ کو میری آواز آ رہی؟ میں سن رہا ہوں. جو خواجہ سعد رفیق کے ساتھ وہ انٹرویو کر رہی تھی مہر بخاری, شاید زبیر آپ نے بھی وہ کلپ دیکھا, وقار آپ نے بھی دیکھا, اور ان سے مہر نے بڑے آرام سے پوچھا کہ کیا وجہ ہے کہ سینٹر میں شہباز شریف اپوزیشن لیڈر ہوں گے اور صوبے میں حمزہ شہباز شریف ہوں گے, آپ حمزہ سے زیادہ سینئر ہیں. اس پر خواجہ سعد رفیق نے کہا کہ میں اس سوال کا جواب نہیں دے سکتا. جو مجبوری پیپلز پارٹی کی ہے ڈائنسٹک پالیٹکس کی, وہی آصف باجوہ صاحب آپ کی بھی ہے ڈائنسٹک پالیٹکس کی, کریکٹ؟ نہیں سر, نہیں ایسی بات نہیں ہے. دیکھیے پاکستان, میری بات آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی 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 بولیے گا. دیکھیے اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون میں کوئی ایسی بات ہے تو یہ قطعی طور پہ غلط ہے. جب پاکستان مسلم لیگ نواز پہ ایک برا وقت آیا تو اس وقت دیکھا آپ نے کہ انہوں نے اپنے ساتھیوں کو اور اپنے جو ورکر تھے ان کو, اور اس کے بعد جب ان کے پاس گورنمنٹ آئی اس کے بعد بھی انہوں نے اپنے ساتھیوں کو اور اپنے ورکرز کو اوبلائز کیا. جہاں تک آپ سمجھتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نواز کا تقابل آپ کریں تو یہ ممکن نہیں ہے, اس لیے کہ عوام میں جانے کے لیے, عوام کا ووٹ بینک حاصل کرنے کے لیے ڈیلیورنس کی ضرورت ہوتی ہے. پاکستان مسلم لیگ نون نے یہ وہ ڈیلیوری ہے جو ہسپتال میں پنجاب میں, یہ وہ ڈیلیوری ہے جو ہسپتال میں ہوتی ہے. نہیں سر, نہیں. اگر آپ کے نام کے ساتھ بھٹو لگتا ہے یا نواز لگتا ہے تو شریف لگتا ہے تو آپ کو ووٹ ملیں گے. آج دیکھیں, آج پنجاب میں پاکستان مسلم لیگ نون کا صدر کون ہے؟ رانا ثناء اللہ. اور رانا ثناء اللہ کی مرضی سے فیصلے ہوتے ہیں یا اپوزیشن لیڈر کی مرضی سے فیصلے ہوتے ہیں؟ لندن سے آتے ہیں. دیکھیے بات یہ ہے کہ جو پارٹی کے فیصلے ہوتے ہیں نا وہ ہمیشہ پارٹی کی لیڈرشپ کے فیصلے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ چاہے پاکستان نون ہو, پاکستان پیپلز پارٹی ہو, تحریک انصاف ہو, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ تحریک انصاف میں کوئی فیصلہ عمران خان کے بغیر ہوتا ہے؟ قطعی طور پہ نہیں ہوتا. ٹھیک. اچھا مجھے وقار ایک بات بتائیے گا کہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین اور ملک کے جو وزیر اعظم ہیں عمران خان صاحب, وہ کوئی جان بوجھ کے آئین اور قانون کی خلاف ورزی کر سکتے ہیں؟ جی بالکل نہیں, کوئی بھی. اچھا ایک بات بتائیے گا کہ کیا پاکستان کا قانون ملک کے پرائم منسٹر کو پارٹی چیئرمین رہنے کی بیک وقت اجازت دیتا ہے؟ آپ کا بڑا اچھا سوال ہے جی. ٹھیک ہے, وزیر اعظم کی جو بینگ دی چیف ایگزیکٹو آف دا کنٹری, اس کو ظاہر ہے کوئی پولیٹیکل عہدہ نہیں رکھنا چاہیے. ٹھیک ہے, ہاں جی.
مطلب وہ قانون کی خلاف ورزی کر رہے ہیں؟ نہیں، قانون کی خلاف ورزی نہیں ہے. دیکھیے جو آپ کا صدر مملکت ہے وہ وفاق کی علامت ہے. صدر مملکت آپ کا کسی پارٹی کا عہدہ نہیں رکھ سکتا. الیکشن کمیشن کے رول کے تحت لیکن چیف ایگزیکٹو آف دا کنٹری اور چیف ایگزیکٹو آف دا پروونس، چیف ایگزیکٹو آف دا کنٹری ریکمینڈڈ ہے کہ کسی پارٹی کا کوئی عہدہ وہ نہ رکھے. لیکن اگر اس نے رکھا ہے تو اٹ از ناٹ ایلیگل. اچھا مجھے اس سے پہلے میری قمر دلشاد صاحب سے بات ہوئی تھی، وہ کہہ رہے تھے ایلیگل ہے. آپ ان سے بات کر سکتے ہیں. وہ سابق سیکرٹری الیکشن کمیشن کے زبیر ساجد، آپ نے ظاہر کیا، میں نے شاہد صاحب سے جو سوال کیا ڈائنسٹک پالیٹکس کا، آصف باجوہ سے جو سوال کیا ڈائنسٹک پالیٹکس کا، میں نے وقار صاحب سے جو سوال کیا کہ اپنی اپنی کیپیسٹی میں ہر سیاسی جماعت قانون کو صرف اور صرف موم کی ناک سمجھتی ہے اور جہاں ان کا مفاد ہوتا ہے وہ اس کو اس جانب موڑ لیتے ہیں. تو زبیر، ایسے میں ایک عام آدمی کیسے توقع کر سکتا ہے کہ یہ جماعتیں جو کہ پاور سٹرگل میں مصروف ہیں ان کے لیے کچھ ڈیلیور کریں گی ہسپتال سے باہر؟ دیکھیں آپ نے بڑا اہم سوال کیا ہے کہ عام آدمی جو ہے وہ کیسے توقع کرتا ہے. عام آدمی کا مسئلہ روٹی ہے، آٹا جو ہے اس کی شارٹیج ہو چکی ہے. عام آدمی کا مسئلہ پیٹرول ہے، اس کی قیمت جو ہے اب قریب اوپر جا رہے ہیں، مزید اوپر جائے گی. عام آدمی کا مسئلہ جو ہے وہ چینی ہے. ہماری عدالتوں نے بھی کہہ دیا، ہمارے ایگزیکٹو آرڈرز بھی ہو گئے، سب کچھ ہو گیا. چینی 100 سے نیچے نہیں آئی، جدھر مرضی چلے جائیں آپ. یوٹیلیٹی سٹور پہ مل رہی ہے، یوٹیلیٹی سٹور پہ چینی جو ہے وہ غائب ہو چکی ہے، یوٹیلیٹی سٹور پر چینی شارٹیج ہو چکی ہے. عام آدمی کا مسئلہ دالیں ہیں، مسالہ جات ہیں، بنیادی ضرورت اشیاء جو ہے وہ ہماری پہنچ سے دور ہے. پرویز خٹک صاحب کیا کہتے ہیں جی، مہنگائی جس ملک میں ہوگی تو پتہ چلے گا ملک ترقی کرے گا. تو یہ عام آدمی کا مسئلہ روٹی، چینی، پانی اور دالیں اور آٹا ہے. عام آدمی کا مسئلہ سیاستدانوں کی لڑائیاں نہیں ہیں. صاحب ایک چھوٹی سی بات بتائیے گا، پھر میں آصف باجوہ کی باری تو ان کی ہے، لیکن سوال آپ کے لیے آ گیا کہ آپ کا ماشاءاللہ سے پچھلے 2-3 مہینے میں فطرانے کے چاول لینے کے بعد گروتھ ریٹ جمپ کر کے -0.9. دیکھیے یہ فطرانے کے چاول والی آپ بات کر رہے ہیں، میں آپ کو بتا دوں اس کے پہلے فطرانے کے وہی چاول بات پوری کر لیں. آپ نے غلط کیا. ایک ہی جواب فطرانے کے وہ چاول پہلے آپ کا حکمران طبقہ کھاتا تھا، اب وہ فطرانے کے چاول. بہت شکریہ سر، بہت شکریہ. اب مجھے یہ بتائیے گا کہ موٹر وے اور ایئرپورٹ گروی رکھنا اتنے اچھے گروتھ ریٹ میں کیسے ممکن ہے؟ دیکھیے یہ تو ایک پرپوزل ہے نا، یہ تو ایک پرپوزل ہے. ابھی گروی رکھے تو نہیں نہ گئے. گزارش یہ ہے کہ جب ملک کی اکنامک پالیسی بنائی جاتی ہے، ہم وہ ملک ہیں، پاکستان واحد ملک ہے دنیا کے اندر شاید کہ جس نے اللہ کے فضل کے بعد اس حکومت کی کچھ بہتر پالیسیز کی وجہ سے جو سب سے کم ہٹ ہوا ہے کرونا کی وجہ سے، ہم نے اپنی اکنامک جو رفتار ہے اس کو قائم رکھا ہے. اب دیکھیے جب اگر اس ملک نے جس کو پچھلے 35 سالوں سے 2 خاندانوں کی جماعتوں نے اس ملک کو بنے 35 سال ہوئے، اس ملک کو بنے 35 سال ہوئے، سنے نا 35 سال، اس ملک کو بنے 35 سال 35 سال پچھلی 2 پارٹیوں کے اقتدار اس سے پہلے جنہوں نے اس ملک کو 35 سال. دیکھیے سن تو لیجئے کریں نا بات توجہ سے. جن 2 پارٹیوں نے باریاں لگائی ہوئی تھیں اور اس ملک کو نوچا ہے دونوں ہاتھوں سے، تو آج پاکستان کو کرونا کے بعد سسٹین کرنا اور اتنے برے اکنامک حالات میں اس کو لے کر آگے چلنے کے لیے ٹھیک ہے. مجھے ایک بریک لینی ہے اور جن 2 پارٹیوں نے ناظرین باریاں لگائی تھیں ان کے زیادہ تر وزراء آج کل باریاں لگانے کے لیے عمران خان صاحب کے ساتھ موجود ہیں. مزید بات کریں گے ایک بریک کے بعد. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے پاکستان کی اوورآل پولیٹیکل سچویشن کے اوپر اور جو سچویشن لاہور کے اندر ایوالو ہو رہی ہے آصف علی زرداری کی لاہور میں موجودگی سے. آصف باجوہ صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی بالکل. آصف باجوہ صاحب اس سے پہلے آپ نے ڈائنسٹک پالیٹکس کو ڈیفینڈ کرنے کی کوشش کی. اب یہ جو حمزہ شہباز کی ایف آئی اے کو سٹیٹمنٹ ہے کہ مجھے نہیں پتا کہ میرے ذاتی اکاؤنٹس میں کس نے پیسے جمع کروائے، مجھے نہیں پتا کہ رمضان شوگر ملز کے ملازمین بیرون ملک کیوں فرار ہو گئے، لوگ بہت ہنس رہے ہیں اس کے اوپر. باجوہ صاحب دیکھیے بات پتہ کیا ہے جی، میں عرض کرتا ہوں، اگر آپ مجھے اجازت دیں گے نا 2 منٹ کے لیے تو میں آپ کو سر میرے پاس ٹوٹل 3 منٹ ہیں، پلیز کیپ اٹ شارٹ. جی یہ جو سٹیٹمنٹ ہے یہ آپ کے پاس ریکارڈڈ ہے، یہ ہر چینل پہ چل رہی ہے، یہ ہر چینل پہ چل رہی ہے. اس سٹیٹمنٹ کی تردید بھی نہیں آئی نون لیگ کی طرف سے. مریم اورنگزیب بھی خاموش ہیں. جی سر میں عرض کرتا ہوں یہ جب کوئی بات آپ
विदाउट रेफरेंस टू द कॉन्टेक्स्ट पेश करेंगे तो इस तरह। ठीक है, सियाको सबाक से हटकर मेरी अर्ज सुन लें, मेरी सर सुन लें। आप रिकॉर्ड निकलवा के देख लें, आप उनकी स्टेटमेंट पढ़वा के किसी से देख लें। एफआईए का दफ्तर आपके बिल्कुल करीब है, सेंटर में है लाहौर शहर में। आपके ये पीटीआई वाले बैठे हुए हैं जो ये करवा रहे हैं, ये बिल्कुल उनकी मैनअप आईडी है। अच्छा, वो जो मरियम नवाज कहा करती थी कि 2006 में लंदन फ्लैट्स खरीदे, हसन नवाज कहते थे 1992 में खरीदे, वो दोनों अलग अलग फ्लैट्स की बात कर रहे थे? नहीं, मैं वो भी आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट था? नहीं, बिल्कुल कोई ऐसी बात नहीं है। ठीक है, उसमें जो फैसला होना था वो मियां नवाज शरीफ साहब की स्टेटमेंट में होना था। अच्छा, जो बच्चों को क्या पता चल रहा था वो मियां नवाज शरीफ साहब के। ठीक है, बाजवा साहब जरा रुकिएगा। जुबैर साजिद ढिल्लू, आप समझते हैं कि आइंदा आने वाले दिनों में पंजाब की सियासत में इन हाउस तब्दीली का कोई इम्कान है, लाहौर को मरकज मानते हुए? नहीं, वैसे फिलहाल तो नहीं है जो मौजूदा सूरत हाल है। अगर कुछ अरसा पहले, कुछ 6 माह कबल की बात करें तो प्लान भी हुए, ऑफर्स भी हुई मुख्तलिफ चीज़ों के ऊपर। हमदा शहबाज से भी कुछ लोगों ने मुलाकातें की, परवेज लाई साहब ने भी मुलाकातें की, और दीगर जो है सियासी जो जमातें हैं इसमें पीपल्स पार्टी का भी बड़ा रोल था, लेकिन इसको डिनाई किया गया, फिलहाल मुलतवी कर दिया गया है। अभी तक इस किस्म का कोई प्लान नहीं है इन हाउस तब्दीली का। फिलहाल यही तमाम सियासी जमातों की जानिब से अप्रोच सामने आ रही है, मशावरत सामने आ रही है कि इस हुकूमत को जो है अपना टाइम पूरा करना। आखिरी सवाल मेरा आपसे है शाहिद साहब के, मार्च में आप लोगों ने ना कोर्ट से राब्ता करना था कि यूसुफ रजा गिलानी के वोट जो है चेयरमैन सेनेट के लिए गलत मुस्तरद किए गए, कोर्ट मिली नहीं आपको? देखिए, ये तो पार्टी की पॉलिसी है ना कि उन्होंने क्या करना है, ये ज़ाहिर है उन्होंने मुतफ़िका तौर पर जो पॉलिसी होगी उसके मुताबिक ये ऐसा किया होगा। बाकी कोर्ट्स के मामला कैमरे दिखाए थे आप लोगों ने इलेक्शन से पहले बूथ में, उसके मुतालिक भी कुछ परसू नहीं किया? कैमरे भी दिखाए थे, स्टेटस को की वो स्टेटस को की पॉलिटिक्स नहीं है। देखें, हमारे साथ हमेशा से हमारे साथ ज्यादतियां होती हैं, हम उनको बर्दाश्त करते हैं। बर्दाश्त करने के बावजूद भी जो है वो हमें भी दूसरों के साथ मिला दिया जाता है। अगर हम कहते हैं कि जी चलें मुल्की मुफाद, अगर आपके साथ ज्यादतियां होती हैं बिल्कुल, तो फातिमा भुट्टो बिलावल से नाराज क्यों है? नहीं, नाराज वो आपको किसने कहा कि नाराज है? कभी मिले हैं रीसेंट पास्ट में? नहीं, कोई नाराज नहीं मिले ना? नहीं, कोई नाराज नहीं। चले, आखिरी सवाल वकार साहब, आप क्या समझते हैं कि गवर्नमेंट जो है वो आइंदा टेन्योर सिक्योर करने में कामयाब हो पाएगी? जी, मैं समझता हूं कि जिस तरह से गवर्नमेंट ने आवाम दोस्त बजट दिया है और अगला जिस तरह से गवर्नमेंट पेशकदमी कर रही है, मैं तो बिल्कुल इस मामले में मुत्तफिक हूँ, पॉजिटिव हूँ कि इंशाल्लाह गवर्नमेंट न सिर्फ अपने टेन्योर पूरा करेगी बल्कि इंशाल्लाह 2023 का इलेक्शन भी सिक्योर। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आप का वकार तूर, शाहिद अब्बास साहब, जुबैर साजिद ढिल्लू, आसिफ बाजवा साहब। नाज़रीन, एक जानिब वकार साहब ये कह रहे हैं कि हुकूमत ने आवाम दोस्त बजट दिया है और जो मुल्क के इदारे हैं वो करप्शन के खिलाफ कार्रवाइयाँ कर रहे हैं, और साथ ही कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को ये लेवरेज दिया गया है कि अगर कोई भी कंस्ट्रक्शन का आगाज करेगा तो उससे ये नहीं पूछा जाएगा कि पैसे कहां से आए, और जो उससे खरीदेगा उससे भी नहीं पूछा जाएगा कि पैसे कहां से आए। वैसे हम करप्शन के खिलाफ जंग करते रहेंगे। प्रोग्राम देखने के लिए शुक्रिया।